मोहब्बत। तुम क्या जानो मोहब्बत के मीम का मतलब। मिल जाए तो मौजिज़ा, ना मिले तो मौत। तुम क्या जानो मोहब्बत के हाय का मतलब। मिल जाए तो हुकूमत, ना मिले तो हसरत। तुम क्या जानो मोहब्बत के बे का मतलब। मिल जाए तो बहादुरी, ना मिले तो बला। तुम क्या जानो मोहब्बत के टे का मतलब। मिल जाए तो तख्त व ताज, ना मिले तो तन्हाई। सच्चा इश्क। इश्क वो नहीं जो हौस पूरा होने पर ख़त्म हो जाए, बल्कि इश्क वो है जब माशूक सामने हो और हाथ लगाने की हिम्मत न हो। पसंद और मोहब्बत। एक बुजुर्ग से किसी ने पूछा, पसंद और मोहब्बत में क्या फ़र्क है। बुजुर्ग ने जवाब दिया, आप एक फूल देखते हो और इससे तोड़कर अपने पास रख लेते हो, ये पसंद है। और अगर आप रोज़ाना इस फूल को पानी देते हो और उसका ख्याल रखते हो, तो ये मोहब्बत है। मैंने ज़िंदगी से पूछा, तू इतनी मुश्किल क्यों हो। ज़िंदगी मुस्कुराई और हंसकर बोली, ये दुनिया आसान चीज़ों की कदर नहीं करती। बस इतनी सी तब्दीली आई है, पहले दुनिया पत्थर की थी, अब इंसान पत्थर के हैं। मोहब्बत। मोहब्बत जीत होती है मगर ये हार जाती है। कभी दिलसोज लम्हों से, कभी बेकार रस्मों से। कभी तकदीर वालों से, कभी मजबूर कसमों से, मगर ये हार जाती है। मोहब्बत। मोहब्बत एक किस्सा है किताबों में जो मिलता है। मोहब्बत एक चेहरा है नकाबों में जो खिलता है। मोहब्बत एक सहरा है जो सावन में भी तपता है। मोहब्बत एक शोला है जो सीने में भड़कता है। मोहब्बतें। मोहब्बतें इज़्ज़त होती है, खैरात नहीं, नसीब से मिलती है, औकात से नहीं। वक़्त, मोहब्बत और ताल्लुक़ खरीदा नहीं जा सकता, लेकिन उनके खो जाने के बाद उनकी कदर व कीमत का एहसास होता है। खूबसूरत इंसान वही है जिससे बात करना आसान हो, जिससे मुश्किल में मदद मांगना आसान हो और जो दूसरों के दुख दर्द में शामिल रहे और आंसू साफ करना जानता हो। हर उस इंसान को आज़ाद कर देना चाहिए जिसका आपकी मोहब्बत में दम घुट रहा है। आप बहुत कीमती है, आपके जज्बात से बढ़कर दुनिया की कोई भी चीज़ माने नहीं रखती। कभी ऐसा भी होता है कि कुछ बोलने का दिल नहीं चाहता, ऐसा लगता है कि हम अपने एहसास को सही अल्फाज में डाल नहीं सकेंगे, और अगर डाल भी लें तो सामने वाला समझ नहीं सकेगा। इसलिए खामोशी का सहारा लेकर
مسکرا کے جیتے رہتے ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ کچھ غلط کرنے سے ہی دکھ ملے، زیادہ اچھا ہونے کی بھی قیمت چکانی پڑتی ہے۔ لوگ صرف خود کے سگے ہوتے ہیں۔ آپ ساری عمر کسی کے بارے میں اچھا سوچے، بس ذرا سی غلط فہمی، بدگمانی کی دیر ہوتی ہے، آپ کی بھلائی خلوص سمیت منہ پر مار دی جاتی ہے۔ انسان جب اچھا سوچتا ہے تو اللہ تعالیٰ خود ہی راستے بنا دیتا ہے اور مشکلیں آسان کر دیتا ہے۔ درد کو الٹا لکھو یا سیدھا، درد درد ہی رہتا ہے۔ درد کا پہلا دال نکال دیں تو رد بنتا ہے، دوسرا دال نکال دے تو در بنتا ہے۔ جان لے کسی کے در جب انسان رد کیا جاتا ہے تو انسان کو درد ملتا ہے، یہی درد انسان کو اس در سے جوڑ دیتا ہے جہاں سے کوئی بھی رد نہیں ہوتا۔ امیدوں کے آگے ٹوٹ جانا اچھا نہیں لگتا، کسی کے آگے ہاتھ پھیلانا اچھا نہیں لگتا۔ مجھے دینے والوں کی قطار میں رکھنا، میرے مالک تیرے در کے سوا کہیں سر جھکانا اچھا نہیں لگتا۔ خدا جس کی حفاظت کی حیا جب ٹھان لیتا ہے تو پھر مکڑی کے جالوں کی وہ چادر تان دیتا ہے۔ اگر وہ زندگی لکھ دے سمندر راہ دکھا دے گا، اگر وہ موت لکھ دے تو مچھر بھی جان لیتا ہے۔ قابل عبرت اشعار۔ گھر سے ایک مسافر چلا جس کے کچھ ارمان تھے، کچھ قدم آگے چلا راستے میں قبرستان تھے، قبرستان میں ایک ہڈی ملی جس کے کچھ بیان تھے، اے مسافر سنبھل کے چل ہم بھی کبھی انسان تھے۔ کسی کے عیب کو تو بے نقاب نہ کر، خدا حساب کرے گا تو حساب نہ کر۔ بری نظر سے نہ دیکھ مجھ کو دیکھنے والے، میں لاکھ برا سہی تو اپنی نظر خراب نہ کر۔ میری تقدیر سے پوچھ میری قسمت کا فیصلہ، میری مسکراہٹ پہ نہ جا میرا درد تلاش کر۔ میری آنکھوں سے پوچھ میرے انتظار کی حد، اطمینان پہ نہ جا میرے صبر کو تلاش کر۔ میرے دوستوں سے پوچھ میری دوستی کا عالم، صورت پہ نہ جا میری سیرت تلاش کر۔ جو مل جائیں تم کو میری باتوں کے جواب، مجھے آس پاس نہ دیکھ اپنے آپ میں تلاش کر۔ کسی پیڑ کے کاٹنے کا قصہ نہیں ہوتا، کلہاڑی میں اگر لکڑی کا ہتھا نہیں ہوتا۔ دشمن بھی کامیاب نہیں ہوتا جب تک کوئی اپنا بھی سازش حصہ نہ ہوتا۔ زندہ کا دل دکھا کر لوگ میت سے معافی مانگتے ہیں۔